रिकॉर्डेड हैज बीन स्टार्टेड। ओके, अब देखिए रिकॉर्ड स्टार्ट है, ये अब क्लास अपडेट रहेगा। अब तक जो बात हुई है वो रिकॉर्ड नहीं है, अब रिकॉर्ड स्टार्ट हो चुकी है, इसको देख सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए ये आलिम कोर्स है, ये 3 साल का कोर्स है। मैं कुछ बता देता हूँ, पढ़ाता हूँ, ठीक है, कोर्स सुनिए। तो ये 3 साल का कोर्स आप लोगों को बताया था, जो भी मेरे यहाँ एडमिशन ली है, काफी लोगों से बात हो चुकी है इस कोर्स के बारे में। सबसे पहले फोन पे बात हुई, इसमें से बात हुई, फिर फोन पे बात हुई, काफी बात हो चुकी है हर एक से। सिलेबस के सिलसिले में भी बात हो चुकी है कि क्या है सिलेबस वगैरह, काफी बात हो चुकी है। तो इसमें मस्जिद में बात नहीं करना चाहता हूँ। फिर मैं बता दूं कि ये आलिम कोर्स में ये सिर्फ एक किताब है आपके सामने। ये क्या है, इल्म नहू पर किताब है। आपको बताया था कि आपको इल्म नहू पे एक किताब पढ़ाई जाएगी, ये है वो किताब। इस किताब का नाम है निजामुस सर्फ, निजामुन नहू। इस किताब का क्या नाम है, निजामुन नहू, ठीक है, निजामुन नहू इस किताब का नाम है, ठीक है, इस किताब का नाम है। ये किताब आपको मार्केट में नहीं मिलेगी, ये किताब मेरी खुद से लिखी हुई किताब है, आपको कहीं नहीं मिलेगी ये किताब। ये किताब मैंने अब तक प्रिंट नहीं, छपवाए नहीं हूँ। इंशाल्लाह ईद के बाद मेरा इरादा है कि इसको छपवा के प्रिंट आउट करके पब्लिश कर दूंगा। फिर भी ये किताब आपको मैं पीडीएफ में सेल करूंगा, जैसे मैं पढ़ा दिया आपको पीडीएफ में सेल करूंगा, लेकिन पूरी किताब एक साथ नहीं, 2 पेज 3 पेज, जितना पढ़ाऊंगा उतना पीडीएफ से सेल करूंगा। किताब की पीडीएफ है, आपके पास चले जाएगा, ठीक है। तो ये किताब मार्केट में नहीं मिलेगी। बाकी जो दीगर किताबें मैं आपको पढ़ाऊंगा, इसके बाद जो एक इल्म सर्फ की एक किताब आगे, ये देखिए 6 सब्जेक्ट है आपके। ऐसा नहीं है कि आपको एक एक महीने के बाद पढ़ेंगे, रोजाना पढ़ाई होगी, रोजाना कम से कम 3 से 4 किताबें पढ़ाएगी, कम से कम 3, ठीक है। तो इस तरह करके पढ़ाई होगी रोजाना आपकी, और आपको पढ़ना है, सुनाना है, आलिम कोर्स में ये सिस्टम है। तो वो किताबें भी आपको ज्यादा इस तरह पीडीएफ करके शो करूंगा और पढ़ाऊंगा, फिर उस बुक को आपको सेंड भी कर दूंगा। मजीद इस ऐप में भी बुक अवेलेबल है, वो मैं दिखाऊंगा कहाँ मिलेगा आपको। तो ये सारी चीजें, तो आज जो है आपके सामने ये निजामुन नहू किताब है, इसको पढ़ना है आपको। और देखिए क्या चीज है, और ये बेसिक से है आलिम कोर्स पढ़ने के लिए। इल्म नहू, इल्म, देखिए एक आलिम बनाने का जो मकसद रहता है वो क्या रहता है कि हमारे बच्चों को कम से कम जो है दीनी उलूम, जो बेसिक उलूम है, कम से कम 12 से 15 है, उस पर आपको महारत तामा हो जाए। तब जाकर कुरान और हदीस के सही माना को इस्तखराज और इस्तेमाल करने की एक लियाकत आपके अंदर आ जाती है। इस उलूम में अगर आपकी महारत हो, तो ये उलूम कौन होते हैं, हर उलूम में, हर एक फन में जो है आपको 3 से 4 किताबें मदारिस में पढ़ाई जाती है। सेम यहाँ पे भी वही होगी हर फन में। जैसे इल्म नहू पे ये पहली किताब है उर्दू, दूसरी किताब आएगी, तीसरी किताब आएगी, इस तरह करके आपको। इसके बाद एक कवायद नहू आएगी, उसके बाद हिदायत नहू आएगी, उसके शरों में कामिल आएगी, उसके बाद काफी आएगी, उसके बाद शरह जामी आएगी। इस तरह करके शरह जामी आखिरी किताब है फन की। तो इस तरह करके 4-5 किताबें हैं, आपको पढ़ने का मौका मिलेगा। हमारे सिलेबस में सारी किताबें हैं, आपको एक एक के बाद दीगर मिल जाएगी पढ़ने को, ठीक। तो ये सिस्टम है। इसी तरह इल्म सर्फ में कुछ किताबें हैं, इल्म फिक्र में है, उसूल फिक्र में है, हदीस में है, मंतिक में है, हर फन में। इस तरह करके आपको महारत बनाने का तरीका है, सिस्टम। यही मदारिस में पढ़ाया जाता है कि आपको किसी भी फन का माहिर आप बन जाए। तो सेम पैटर्न से ये चीज आपको पढ़ाई जाएगी, और बेसिक से। ऐसे ऐसा नहीं है बिल्कुल बुनियादी चीजों से, ऐसा नहीं कि आपको बिल्कुल बड़ी किताब पकड़ा दिया जाए। अगर किसी नहू की किताब अगर डायरेक्ट अरबी में आपको पकड़ा दिया जाए तो मुश्किल हो जाएगा। इस वजह से सबसे पहले उर्दू में, ये उर्दू किताब है, उर्दू में लिखी है। तो चलिए चलते हैं और हम इसको देखते हैं क्या है, और इंशाल्लाह फिर दूसरी किताबों की तरफ पढ़ेंगे, इसी तरह पढ़ते रहेंगे, ठीक है। ये देखिए, और दूसरी बात है क्या बताया था कि इस ऐप में पढ़ने के लिए इंटरनेट हाई क्वालिटी का होना चाहिए, वरना कभी कभी आपके सामने स्क्रीन शो नहीं होगी, कभी कहेंगे कि ऐसा होता वैसा होता, तो उस तरह प्रॉब्लम हो तो आप में प्रॉब्लम होगा, ठीक। ये जूम कर दिया मैंने थोड़ा सा, अगर अच्छा लगे आपको देखेंगे, सही से आपको दिखाई दे, ठीक। अगर किसी के पास टैबलेट है या लैपटॉप है तो बहुत अच्छा है, ज्यादा आपको दिखाई देगा साफ साफ। मोबाइल में भी दिखाई देगा, लेकिन थोड़ा सा छोटा छोटा आप ये है, तो दिक्कत होगी वो देखने में। ये सिस्टम है, खैर चलते हैं। देखिए ये जो निजाम उस लहू है, ये किताब है। इस किताब को कम से कम इसमें 10 से 12 चैप्टर है, जिसको आप 10 कह सकते हैं। और इसमें हर एक दर्ज के 3 से 4, 3 या 2 पेज करके हैं। और इस पेज में अच्छी अच्छी बातें होती हैं, जो बुनियादी चीजें हैं, जो मुबादी तलबा के लिए जरूरी है, वो सारी चीजें यहाँ पे लिखी हुई है, आपको पढ़ना है बिल्कुल बुनियादी से। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे क्या बताया जा रहा है।
एक मिनट जरा रुकिए। तो देखिए माजरत चाहता हूँ आप लोगों से। एक देखिए यहाँ पे है इल्म नहू। इल्म नहू क्या चीज है, सबसे पहले इसके बारे में उसका सा इंट्रोडक्शन है। तो ये सारी चीजें हैं, ये देखिए कि नहू का सबसे पहले मैं माना लेके आया हूँ कि ये नहू का क्या माना है। नहवी, नहू का लफ्ज नहू का क्या माना है लोगों एतबार से। तो यहाँ पे हेडलाइन में मैंने लिखा क्या कि नहू का लोगवी माना। लोगवी माना, लोगवी का मतलब क्या, लोगवी का मतलब होता है जबान, यानी उस जबान में, यानी नहू का अरबी जबान के एतबार से इसका क्या माना है उर्दू में, वो चीज समझने की जरूरत है। तो क्या कहते हैं कि नहू का लोगवी माना, लुग़वी एतबार से लफ्ज़ लहू बहुत से मानी में इस्तेमाल होता है। तो क्या यहाँ पे बहुत से मानी में इस्तेमाल, उनमें बाद मशहूर मानी दर्ज झैल है। बाद ये है जो यहाँ पे लिखी गई क्या है, देखिए कस्दो इरादा करना, एक नंबर माना। चार मानी इसमें तहरीर की गई है। तो एक माना है क्या, कस्दो इरादा। कस्द का मतलब वही कस्द, इरादा चाहना, अपने मर्जी से कुछ कहीं जाना है या हरकत करना, उसको कहते हैं कस्द करना, कस्दो इरादा। और एक माना आता है जानिबो जिहत। जानिबो जिहत किसका माना जाता है, किसका, नहू का माना। कैसे, जैसे मिसाल से बात समझिए। देखो मिसाल से इस चीज को तशरीह की गई है। देखिए क्या है, कहते हैं नहाउ तो नहवल मस्जिद, नहाउ तो नहवल मस्जिद, मैं मैंने जानिब मस्जिद का कस्द किया। तो यहाँ पे नहाउ तो एक लफ्ज है ना, नहाउ तो, यहाँ पे और कीजिए ना, ना हाउ टू, इसका मतलब हुआ था मैंने कस्द किया। अच्छा मैंने कस्द किया ऐसे कैसे माना, आपको कैसे समझ में आएगा। यह है कि अरबी ये एक वाहिद मुतकल्लिम के सगा फिल माजी है, इसका माना होता है मैंने कस्द किया। नहू फिल माजी से आया है ना। ये चीज अभी आपको समझ में नहीं आ गई, इतना समझ लीजिए नहू का मतलब मैंने कस्द किया, इसका मतलब नहू का लफ्ज है, ये नहू ही का लफ्ज है, इसका मतलब कस्द करना हो गया। अब दूसरा नहू है नहू, तो नहवल, यहाँ पे नहवल आई इल्म, ठीक है, यही जानिब, यानी जानिब के माने में है। यानी दूसरा वाला जो नहू है, ये नहू है, उसका मतलब जानिब के माने में हो गया। यानी मैंने जानिब मस्जिद, यानी मस्जिद के जानिब कस्द किया। तो यहाँ पे जानिब जो एक माना आया है एक नहू के लफ्ज की वजह से, और कस्द का जो माना आया है यहाँ पे वो आपका नहाउत की वजह से, नहाउत की वजह से। तो नहू का दो माना हो गया, लफ्ज नहू का दो माना हो गया। एक क्या क्या हुआ, कस्द इरादा करना, जानिब हो जाए। तो यही चीज यहाँ पे बताई जा रही है कि नहू लोगों एतबार से नहू का दो माना है यहाँ पे। जो एक कस्द इरादा करना, एक जानिब, जैसे नहाउ तो नहवल मस्जिद, मस्जिद इस मिसाल में दोनों चीज मौजूद है। मैंने जानिब मस्जिद का कस्द किया, तो जानिब मस्जिद का कस्द किया, मैंने जूम कर देता हूँ आपको अच्छी तरह समझ पाएंगे। ये देखिए यहाँ पे कोट कीजिए, यहाँ पे नहू तो है, इसका मतलब कस्द करना होगा। यहाँ पे एक नहू और लफ्ज, इसका मतलब जानिब हो गया। नहू तो नहवल मस्जिद है, मैंने जानिब मस्जिद का कस्द किया। तो पहला नहू का मतलब कस्द करना, दूसरा नहू का मतलब क्या हो गया कि जानिब व जिहाद के माने में, जानिब व जिहाद के माने। तो नहू का दो माना तो ये है, एक तो कस्द करना, एक जानिब व जिहाद। दो तीसरा माना क्या कह रहे हैं कि मिसल मानिल के माने में, मैंने मिसाल या मानी ये कहते हैं ना, ये उसके तरह है, तरह के माने में। जैसे हाजा नहवहु, ये उसकी मिसल है, ये उसकी मिसल है। हाजा नहवहु, ये उसकी मिसल है। तो यहाँ पे हाजा का मतलब होता है ये, और नहवाहु, हु का मतलब उस, और नहवा का मतलब क्या हुआ, मिसल। ये उसकी मिसल है, मतलब उसकी तरह है। तो नह का मतलब तरह, तरह हो गया यहाँ पे। आपने नहू का मतलब कसदो भी पढ़ा, और नहू का मतलब जाने जिहाद भी है, और नहू का मतलब आपने यहाँ पे मानिद भी पढ़ा, तरह भी पढ़ा, जैसे उसकी तरह है, मिसल है मतलब तरह है। तो ये चीज है। नहू का कितना माना, तीन माने आपने पढ़ लिया, और एक माना क्या है, ये लोगों भी एतबार से तशरीह हो रही है, फिर इतला ही होगी। क्या कहते हैं फिर, कहते हैं कि चौथा नंबर है, तो कहते हैं कि नौ किस्म, मतलब नौ किस्म, किस्म के मानव कहते हैं। देखो जैसे हाजा अला अरबात अनहा ही, यहाँ पे अनहा का लफ्ज आया है, तो ये नहू की जमा है अनहा। तो इस अनहा का मतलब क्या होगा, नहू की जमा अनहा। तो नहू का दूसरा माना, चौथा माना क्या है, किस्म के माना पर। देखिए उसकी चार किस्में हैं। हाजा अला अरबात अनहा, इनका मतलब उसकी चार किस्में हैं। तो यहाँ पे जो किस्म, किस्में का लफ्ज आया है, किस्में, ये किसका माना है, नहू का माना है।
تو آپ نے پڑھ لیا ہے، آپ بہت سنتے ہوں گے علم نحو، علم نحو، علم نحو، بہت سنے ہوں گے علم نحو. تو لفظ نحو کا معنی کیا ہے آپ کو آج اچھی طرح آپ سمجھ لیجیے. کیا سمجھے کہ نحو کا 4 معنی ہے لغوی اعتبار سے. لغوی اعتبار سے اس کا 4 معنی ہے. ایک ہے قصد و ارادہ کرنا، دوسرا ہے جانب و جہت، اور ان دونوں کی مثال ہے نحو تو نحو المسجد اس لفظ میں ہے. جیسے میں نے جانب مسجد کا قصد کیا، یہ ہو گیا. اور اس کا تیسرا معنی کیا ہے کہ مثل کے معنی میں. چوتھا کیا ہے نو قسم کے معنی میں. ٹھیک ہے. تیسری کی مثال کیا ہے جیسے حاض نحو، یہ اس کے مثل ہے. تو نحو کا مطلب مثل ہو گیا. اس کے بعد نو کے معنی میں آتا ہے جیسے حاض علی اربعۃ انحاء، اس کی 4 قسمیں ہیں. تو قسمیں کا جو معنی آیا ہے وہ انحاء سے آیا. تو نحو کا کتنا معنی 4 معنی ہو گیا. یہ ہوا لغوی اعتبار سے اس کا معنی، زبان کے اعتبار سے. لیکن اصطلاحی کیا معنی؟ اچھا اصطلاح کیا چیز ہوتی ہے، یہ چیز سمجھنے کی ضرورت ہے. دیکھیے اس میں مختصر آپ کو بتا دوں کہ اصطلاح کیا چیز ہوتی ہے، کیسے ہوتا ہے. اصطلاح آپ جب منطق کی کتاب پڑھو گے تو اس میں آپ ایک چیز سیکھو گے کہ ایک ہوتے ہیں منطق اصطلاح عرفی، ایک ہوتا ہے اصطلاح آپ کا اصطلاح عرفی، اور ایک ہوتا ہے اصطلاح منطقی. ٹھیک، یہ ساری چیز پڑھو گے تو وہ اصطلاح عرفی کیا ہوتا ہے، اصطلاح فنی کیا ہوتا ہے، اصطلاح کے منطقی کیا ہوتا ہے. ٹھیک، یہ ساری چیز سے ایک ڈیوائڈ ہوتی ہے. تو وہ چیز جب منطق کی کتاب پڑھیں گے تو آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آئے گی. آخر میں اتنا کہوں گا کہ اصطلاح فنی ہوتا ہے، جو فنی حضرات کسی چیز سے اصطلاح یعنی اس کی تعریف میں کرتے تھے، اس کا معنی میں کرتے ہیں. تو نحو کا لفظ علم نحو کے علماء کرام کے پاس کیا ہوتا ہے، وہ اس طرح یہاں پہ جو باتیں لکھی ہیں اتنی بات کو سمجھانا چاہتے ہیں کہ علم نحو میں جب نحو کا لفظ ذکر کیا جائے تو یہ لوگ یہ مراد دیتے ہیں. تو یہ نحوی اعتبار سے اس کی اصطلاحی تعریف ہے. نحو کی اصطلاحی تعریف، نحو کی اصطلاحی تعریف کیا ہے؟ کہتے ہیں کہ علم نحو ایسے اصول اور قوانین کا علم ہے جن کی روشنی میں اسم، فعل اور حرف کے آخر کی حالت معلوم ہوتی ہے کہ اس میں تبدیلی آئے گی یا نہیں، اور کلمات کو آپس میں جوڑنے کا طریقہ معلوم ہوتا ہے. یہ ہے تعریف کس کی؟ نحو کی. علم نحو کی تعریف ہے. اس کو اچھی طرح یاد کر لینا کہ علم نحو کس کو کہتے ہیں. تو آپ کو بتانا پڑے گا کہ ایسے اصول و قوانین کا علم ہے جن کی روشنی میں اسم، فعل، حرف کے آخر کی حالت معلوم ہوتی ہے. کیونکہ علم نحو کے ذریعے صرف اسم کے کیا کرتے ہیں؟ آخری حالت کو معلوم کرتے ہیں. کوئی بھی لفظ آپ بولیے، کوئی بھی لفظ بولیے، قرآن سے بولیے، حدیث سے بولیے، عربی ہونا چاہیے. ایک لفظ بولیے ذرا، کہاں شعیب صاحب ایک لفظ بولیے، کوئی بھی عربی کا لفظ بولیے، کوئی بھی لفظ جو آپ کو یاد ہے. شعیب جی ہلو، میری آواز پہنچ رہی ہے؟ آپ کوئی ایک لفظ بولیے. ہلو، میری آواز نہیں پہنچ رہی کیا؟ جی اسرا صاحب آپ کوئی ایک لفظ بولیے عربی میں، کوئی بھی لفظ بولیے. ہلو اسرا صاحب بولیے. اسرا صاحب بولیے. جی جی بولیے بولیے. عربی میں تو قرآن والی. چلے کوئی مسئلہ نہیں، ہم بتا رہے ہیں. تو عربی میں کیا ہے، کوئی بھی لفظ ہو جس کے آخر کی حالت کو معلوم کیا جاتا ہے. اگر فور ایگزامپل آپ کے مثال کے طور پر اگر آپ کو کہہ دیا جائے کہ جاء زیدن، ٹھیک ہے، ایک لفظ کہہ دیا جاء، ٹھیک ہے، زیدن، جاء زیدن. تو یہ زیدن، یہ زیدن جو ہے نا اس کا آخری میں دال ہے. اس دال پر کیا پڑھنا ہے ہم کو؟ پیش پڑھنا ہے یا ایک کسرہ پڑھنا ہے یا فتح زبر پڑھنا ہے؟ یہ کون بتائے گا؟ اس کا کام ہوتا ہے علم نحو کا. علم نحو بتائے گا کہ زید پر ہم پیش پڑھیں کہ زبر پڑھیں کہ زیر پڑھیں. یہ کون بتائے گا؟ علم نحو. علم نحو کیسے بتائے گا؟ جب علم نحو کے آپ ماہر ہو جائیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ جا فعل ہے اور زید فاعل ہے، اور فاعل جو ہوتا ہے وہ رفع ہوتا ہے یعنی پیش ہوتا ہے اس پر، اور یہ مفرد منفرد صحیح ہوتا ہے. مفرد منفرد صحیح کا اعراب جو آتا ہے حالت رفع میں جمع کے ساتھ ہوتا ہے، وہ بھی پیش کے ساتھ. ٹھیک، یہ چیز آپ کو پتا چلے گا. تبھی آپ کہیں گے کیا اس سے آپ کہیں گے تنوین کو پڑھیں تو بولیں گے معنی تنوین نہیں ہے. معنی تنوین 3 ہوتے ہیں. تنوین کو پڑھنے سے روکنے والی چیز 3 ہے، ان تینوں میں سے کوئی یہاں پہ نہیں ہے.
تو کیا ہم تنوین پڑھ لیے؟ اگر روکنے والی ہوتی ہے تو ہم تنوین نہیں پڑھتے. سمجھ لیجیے زید پر اگر الف لام داخل ہوتا تو تنوین مانے ہو جاتی, زید مضاف بنتا تو تنوین مانے ہو جاتی, تو نہیں پڑھتے. یہ کام علم نحو کا کیا ہے کہ کسی بھی عربی لفظ جس کے آخری جو حرف ہے جیسے دال ہی آتے, اس پہ کیا پڑھنا ہے, زبر پڑھنا ہے, زیر پڑھنا ہے, کسرہ پڑھنا ہے یا ساکن رکھنا ہے, یہ قواعد کے روح سے پروف کر کے بتائے گا. کون بتائے گا؟ یہ علم نحو بتائے گا. اس کا یہی کام ہے, بس اتنا ہی سمپل سی انہوں نے تاریخ میں بتایا. صرف اتنا نہیں, انہوں نے ایک کام بتایا یہاں سے, آخر کی حالت معلوم ہوتی ہے, یہاں تک بتایا. اب آگے کیا کہہ رہے ہیں دیکھیے, اس کو مٹا دوں میں ایک منٹ. اس کو آخر کی معلوم آخر کی حالت معلوم ہوتی ہے, اس میں تبدیلی آئے گی یا نہیں, مطلب اس کے آخر میں تبدیلی آئے گی یا نہیں اس سلسلے میں, اس حرف میں, جیسے زیدن میں دال میں تبدیلی کیا ہوئی ہے نہیں. اور کلمات کو آپس میں جوڑنے کا طریقہ معلوم ہوتا ہے. کلمات کو آپس میں جوڑنے کا کیسے طریقہ معلوم ہوتا ہے کہ آپ پڑھیں گے علم نحو میں کہ سب سے پہلے فعل کو لایا جاتا ہے, اس کے بعد فاعل کو لایا جاتا ہے, اس کے بعد مفعول کو لایا جاتا ہے. ایک قاعدہ ہے. یوں ہی جب جملہ اسمیہ والا ہو تو سب سے پہلے مبتدا کو لایا جاتا ہے, پھر ظرف لغو کو لایا جاتا ہے, پھر خبر کو آخر میں لایا جاتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ ظرف لغو کو پہلے لائے یا خبر کو پہلے لائے, ایسا نہیں ہے. جملہ کو کلمات کے آپس میں جوڑنے کا جو طریقہ معلوم ہوتا ہے, یہ علم نحو کے قواعد سے ہوتے ہیں. یہ بتائے گا کون؟ علم نحو. علم نحو کا یہ کام ہے جو میں نے بتایا, اور اس تعریفات میں اس کے بارے میں لکھتی ہے کہ ان کا کام کیا ہے, اس نحو کا, اس علم فن کا کام کیا ہے. تو آپ یاد رکھیے گا کہ علم نحو کیوں پڑھتے ہیں. بس سمپل سی بات یہ ہے کہ کسی بھی کلمات کے آخر کے جو حرف ہے اس پہ زبر پڑھنا ہے, زیر پڑھنا ہے, یا پھر ساکن پڑھنا ہے, یا پیش پڑھنا ہے. بس اتنی سی بات بتانے کے لیے علم نحو کو پڑھا جاتا ہے. یاد رکھنا کہ ایک زبر کو زیر پڑھنے سے اور زیر کو آپ کو زبر پڑھنے سے یا پیش پڑھنے سے یا ساکن پڑھنے سے معنی میں بڑا فرق پیدا ہوتا ہے. یہ گہرا علم ہونا چاہیے کہ زبر پڑھوں تو معنی میں کیا تبدیلی آئے گی, اور زیر پڑھوں تو کیا ہوگا, کسرہ پڑھوں تو کیا ہوگا. یہ ساری باتیں آپ کو معلوم کرنا چاہیے, تب جا کے آپ اس میں ماہر ہو پائیں گے. اچھے ایک قرآن و حدیث سے یا کسی بھی عربی ٹیکسٹ بک سے عبارت سے صحیح معنی اور صحیح معنی کو جو ہے استخراج و استنباط آپ کر سکتے ہیں, ورنہ مشکل ہو جائے گا. یہ چیز بہت اہم ہے, یہ علم نحو کا کام ہے. تو یہ آپ کا ہو گیا دو چیز. اس میں کیا پڑھے؟ ایک تو پڑھے نحو کا لغوی معنی, دوسرے پڑھے نحو کی تعریف, اصطلاحی تعریف. یعنی اصطلاحی تعریف کا مطلب کیا ہے؟ علماء نحوی نے یہ تعریف کی. یہ تعریف جو میں نے لکھا نا, یہ علماء نحوی کی تعریف ہے. ٹھیک ہے, انہوں نے اس طرح نحو کو کیا. دیکھیں ایک لفظ ہوتا ہے, الگ الگ فن اس کو الگ الگ ڈیفائن کرے گا, الگ الگ تعریف کرے گا, الگ الگ اس کا معنی بتائے گا. ایک ہی چیز ہے, لیکن جاؤ گے تو وہ دیکھو گے کہ وہ الگ بتاتے ہیں. جیسے آپ کا صحیح ایک صحیح کا لفظ ہے, آپ پڑھیں گے اس چیز کو تو صحیح جو ہے نا, یہ نحو کے نزدیک الگ ہے, علم علماء نحوی کے نزدیک الگ ہے. ان کے نزدیک کہتے ہیں کہ صحیح وہ ہے جس کا آخر میں حرف علت نہ ہو, وہ صحیح ہے. جبکہ علماء صرفی ہے, یہ کچھ اور کہتے ہیں. یہ کہتے ہیں جس کے حروف اصلی میں حرف علت نہ ہو وہ ہے صحیح. جن کے دونوں میں تعریف میں فرق ہے. یہ کیا ہے؟ فن کے اعتبار سے علماء کے اختلاف ہے. وہ اپنے فن کے علماء کہتے ہیں کہ بھائی صاحب صحیح یہ ہے, اور اس فن کے کہتے ہیں کہ صحیح یہ ہے. تو دونوں میں فرق ہے. تو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. نحو جو ہے علماء نحوی کے نزدیک یہ تعریف ہے, لیکن دوسرے علماء اس کی تعریف کچھ اور کریں گے. دوسرے سے مطلب دوسرے فن کے جو رہتے ہیں, کیونکہ ان کے نزدیک جو چیز کی ضرورت ہے وہ صحیح کرتے ہیں. ایسا سسٹم ہے. اب اتنا سمجھنا ہے کہ یہ نحو کی تعریف ہے, یہ نحو کے لوگوں میں چار معنی ہیں, یہ یاد کرنا ہے آپ کو. تو علم نحو کا اسی طرح آپ ماہر بن جائیں گے, اسی طرح ماہر بنیں گے. ہر چیز کو باریک بینی سے ہر چیز کو یاد رکھیں گے. تو خیر آگے کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ علم نحو کے واضح کون ہے؟ واضح. واضح کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ فاؤنڈر. فاؤنڈر کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ اس سے علم نحو کا بانی کون ہے؟ بانی سمجھتے ہوں گے آپ لوگ. سب سے پہلے سے بنیاد کس نے ڈالی, اس کو بانی کہتے ہیں. تو میں اس کے بارے میں کچھ بتا دوں کہ دیکھیے علم نحو کا جو بانی اگر دکھا جائے تو سب سے پہلی بات تو یہ کہ ہم جو قواعد بناتے ہیں, تیار کرتے ہیں علم نحو کا, یہ سب سے پہلے قرآن سے. قرآن ہماری دلیل ہے. اس کے بعد کیا ہے؟ حدیث پاک ہے. اس کے بعد کیا ہے؟ بزرگان دین کی جو کتابیں ہیں عربی میں لکھی ہوئی, وہ ساری چیزیں. اس کے بعد کیا ہے؟ عربی شعراء حضرات کا, جو عربی میں بہت بڑے شعراء حضرات تھے, جیسے حسان ابن ثابت ہیں, شاعر الرسول جس کو کہا جاتا ہے, یہ تھے, ان کی ہے. اسی طرح جو ابن مقفع ہے, جاہز ہے, ٹھیک ہے, اور جو بہت سارے شعراء حضرات ہیں, وہ سارے کے سارے بھی آ جائے گا. ان کی بات بھی ایک دلیل بنتی, ان کی بات بھی دلیل بن جائے گی لوگوں سے.
یا عربی جو ہے گرامر تو ان کی ہے. لیکن سب سے پہلے کتابتاً یہ چیز کہیں موجود نہیں تھی. گرامر، عربی گرامر سب سے پہلے تحریری طور پر جس نے علم نحو کو بنیاد ڈالی ہے وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اس بات پہ یاد رکھیں. تو یہ مختصراً یہاں پہ بات لکھی گئی کہ اس فن کا بانی کون ہے. بانی کا مطلب یہ ہے کہ تحریری طور پر سب سے پہلے جو نسخہ تیار کی ہے، کتابیں لکھی ہیں، وہ حضرت علی کے اس فن پر. لیکن تحریری نہیں تھی، اس سے پہلے تو تھی، کیونکہ قرآن سے قرآن پاک ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اقوال مبارکہ، یہ ساری چیز تھی. تو اس میں کیا گرامر کے بجائے تھوڑی استعمال ہوئی ہے. گرامر تو تھے، لیکن بات ہے کہ مذہب تک گرامر کی کتاب نہیں اس میں لکھی گئی. حضرت علی نے سب سے پہلے لکھی یہ بات. تو اسی کو کہتے ہیں کہ اس فن کے بانی کون ہے؟ حضرت علی. تیسری بات یاد کرنا ہے اس کو، ٹھیک ہے، تیسری بات یاد کرنا. اس کے بعد کہتے ہیں کیا کہ غرض و غایت. غرض و غایت کا مطلب کیا تھا؟ مقصد. مقصد کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ بھائی اس کو پڑھ کے کیا فائدہ ہے، کیوں پڑھیں گے، وجہ کیا ہے، اس کو کہتے ہیں غرض و غایت. کیا فائدہ ہے؟ تو فائدہ کہتے ہیں کہ عربی کلام میں لفظی غلطی سے محفوظ رہنا. عربی کلام میں لفظی غلطی سے محفوظ رہنا. لفظی غلطی کا مطلب کیا کہ عربی کلام، کلام کا مطلب کیا کہ عبارتیں جو عربی میں اس طرح کے ایک سطر ب سطر لکھا ہے نا، اسی کو کہتے ہیں کلام. کلام اور کلام کا آپ جانتے ہیں گفتگو. عربی جو گفتگو ہے، کلام ہے، جو تحریریں ہیں، تو اس میں لفظی غلطی سے محفوظ رہیں گے. لفظی غلطی کا مطلب کیا ہو کہ اعراب میں یہ عربی اس طرح پڑھیں گے نا تو ہر ایک میں تو اعراب ہے. تو اس میں کب زبان پڑھنا ہے، ایک ایک حرف سے کب زبان پڑھنا ہے، کب زیر پڑھنا ہے، کب پیش پڑھنا ہے، کب ساکن پڑھنا ہے، کب تنوین پڑھنی ہے، کب نہیں پڑھنی ہے، یہ ساری چیز کون بتائے گا؟ یہ علم نحو بتائے گا. وہ طے کر کے دے گا. آپ طے نہیں کر سکتے خود. آپ اپنی طاقت سے یا اپنی مطلب انانیت سے طے نہیں کر سکتے کہ بھائی ہم یہاں پہ زبان پڑھیں گے. کیوں پڑھ لیں گے؟ آپ اپنے مرضی سے تھوڑا چلے گا، نہیں چلے گا نا. تو آپ اپنی مرضی سے کچھ نہیں پڑھ سکتے، بلکہ قواعد کے روح سے پڑھنا. ہم اگر زبر بھی پڑھتے ہیں تو اس چیز کو ثابت کر کے دکھانا پڑے گا. بھائی صاحب ہم اس وجہ سے زبر پڑھتے ہیں. پیش بھی پڑھتے ہیں تو کہنا پڑے گا ہم پیش اس وجہ سے پڑھتے ہیں. ہم کسرا پڑھتے ہیں تو بتانا پڑے گا ہم کسرا اس وجہ سے پڑھتے ہیں. کیا ہے وجہ، کیا نہیں ہے، یہ چیز قاعدہ دکھانا پڑے گا. کتاب کھول کے دکھانا پڑے گا. اس میں نمبر پہ پیج ہے، یہ قاعدہ ہے، یہ قاعدہ ہے، اس میں یہ لکھی یہ بات ہے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہاں پہ زیر پڑھنے کا قاعدہ لکھا ہے. تو ایک زبر بھی پڑھنا ہے، زیر بھی پڑھنا ہے، پیش بھی پڑھنا ہے، ساکن بھی پڑھنا ہے، تنوین بھی پڑھنا ہے. وہ قاعدہ کا روح سے پڑھنا ہے. یہی چیز بتاتا ہے صحیح چیز، صحیح حرکت پڑھنے کا طریقہ جو بتائے گا علم نحو. اسی اس کا مقصد ہے. اسی کو کہتے ہیں غرض و غایت. اس کو غرض و غایت کیا ہے؟ عربی کلام میں لفظی غلطی سے محفوظ رہے گا. لفظی یعنی لفظ جو اعراب کو کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اعراب کے اعتبار سے اعراب میں غلطی نہیں کریں گے کبھی. بالکل ایگزیکٹ اور پرفیکٹ اور صحیح جو ہے آپ یہ پڑھ پائیں گے، بول پائیں گے اور پڑھ پائیں گے. ساری چیزیں یہ ہے. ٹھیک، آگے چلیے. آگے کیا کہتے ہیں کہ موضوع. موضوع کیا ہے؟ اس فن کا موضوع کیا ہے؟ اس علم کا موضوع کلمہ اور کلام ہے. تو موضوع کیا ہے؟ موضوع کہتے کس کو ہے؟ موضوع کہتے ہیں کہ جس ٹاپک پہ جس بحث کی جائے، جو بحث کی جائے، سخن کی جائے، وہ ہوتا ہے آپ کا موضوع. جیسے آپ فرض کرو کہ جیسے آپ سمجھ لیجیے عمرہ کرنے جا رہے ہیں. تو آپ کے جانا عمرہ کے سلسلے میں بحث ہو رہی ہے. یہ کیا ہو جائے گا کہ آپ کی جو عمرہ جانے کے جو حج ہے، حج جو عمر ہے، تو یہ آپ کا ٹاپک، یہ موضوع ہے. تو اسی طرح علم نحو میں جو موضوع ہے، ہمیشہ جو گفتگو کی جائے جس پر، وہ ہے کلمہ. اچھا، کلمہ کیا ہے؟ لفظ. کوئی بھی، جیسے زید ہے، خالد ہے، بکر ہے، عمر ہے، جہابہ ہے نا، یہ ساری چیز. کوئی بھی لفظ عربی میں، کوئی بھی لفظ بولو، کوئی بھی لفظ بولو. ٹھیک ہے، وہی ہے. جیسے حاجتن ہے، کوئی بھی لفظ بولو. یہ سارا عربی میں جو لفظ ہوتا ہے تو وہ ہوتا ہے موضوع. مطلب موضوع کیا؟ وہ اسی کے بارے میں ڈیبیٹ ہوتی ہے، گفتگو ہوتی ہے، بحث ہوتی ہے. کوئی بھی ایک لفظ بولے تو اس سے کیا بدلا. آپ کوئی بھی لفظ بولے، جیسے آپ نے ایک لفظ بول دیا کہ خلوت، ٹھیک ہے، اس طرح آپ نے بتا دیا یہ خلوت. تو ابھی اس میں کیا پڑھیں ہم؟ خلوتون پڑھیں، تین پڑھیں، تو کیوں پڑھیں؟ یہ خلوہ ہی کی ہے. یہ خلوت کیوں نہیں ہو سکتا؟ اب خلوہ کیوں نہیں ہو سکتا؟ ہر چیز کو ہو سکتا ہے نا. اب ہونے سے کیا خرابی لا دی؟ اگر خلوتن پڑھوں تو کیا معنی میں تبدیلی، خلوتن پڑھوں تو کیا معنی میں تبدیلی، خلوتن پڑھوں تو کیا معنی میں تبدیلی، خلاوتن پڑھوں لام کو زبر کر دوں تو کیا خرابی لا دی؟ لام پہ کسرہ کر دوں کیا خرابی لا دی؟ واو کو مٹا دوں خلتن پڑھوں تو کیا خرابی لا دی؟ کیوں نہیں پڑھ سکتے؟ کیا معنی میں تبدیلی؟ کس دلیل کی بنیاد پر ہم زبر پڑھتے ہیں، زیر پڑھتے ہیں، یا اس کو ایسا پڑھتے ہیں؟ یہ جو چیز بتائے گا نا. تو موضوع کون ہوا؟ لفظ خلوہ. یہی کلمہ. اس کو کیا کہتے ہیں؟ کلمہ کہتے ہیں. اس کو کیا کہتے ہیں؟ کلمہ کو کیا کہیں گے؟
कलेमात इंजान इसी के पास हो रही है, इसी के पास हो रही है, इसी सर्कल जो गोल है ना, इस गोला पे ही पास हो रही है, ये हो जाएगा मौजूद। तो कभी ये कलेमा की बात करेगा, और कभी क्या कहा कि जिसका कलाम भी होता है। कलाम का मतलब क्या हुआ कि कलाम का मतलब है कि कई लफ्ज हो उसमें। जैसे आपकी मिसाल के तौर पर मैं लिख के बताता हूँ आपको। जैसे आपने कहा कि आपको आपने कहा कि जी तो बेजैदी, जी तो ये हमजा है, ये साबित हुआ, जी तो बेजैदी, बे बेजा है, दिल है, जी तो बेजैदी। मैं जैद को ले आया। जा का मतलब जाना होता है, जब उसके साथ बा का सिला आता है तो उसका मतलब लाने का होता है। मैं जैद को ले आया, ठीक है। तो ये जुमला है। तो देखो यहाँ पे इस पे बहस होती है कि भाई साहब यदि तो पे तू कहीं है तो क्यों है। उसके बाद बे पे बे जैदिल, यहाँ पे जैदिल क्यों है, जैदिल क्यों है। जैदान भी तो कर सकते हैं आप, या जैदुन भी तो कर सकते हैं। नहीं कर सकते, क्यों नहीं कर सकते थे? अगर जैदन नहीं पढ़ सकते तो क्यों नहीं पढ़ सकते, और जैदिल पढ़ सकते तो क्यों पढ़ सकते हो। जैदे तो पढ़ सकते हैं, तरमीन अगर तरमीन के बगैर पढ़ सकते हैं कि नहीं, और नहीं पढ़ सकते हो तो क्यों, और पढ़ सकते हैं तो क्यों, ठीक है। या बेजैद करके साकिर कर दो दाल को, दाल को साकिर पढ़ सकते हैं अगर नहीं पढ़ सकते हो तो क्यों, और पढ़ सकते हैं तो क्यों, कौन सी दलील है इस इल्म नहू में, किस दलील के तहत आप नहीं पढ़ सकते, पढ़ सकते, ये सारी चीज आपको जानने की। अच्छा, माना में भी तब्दीली हो जाएगी, एक हरकत अगर इधर उधर हो जाए तो माना में तब्दीली, मैंने आपको बताया, ये चीज आपको कौन बताएगा, ये इल्म नहू बताएगा। ये अगर इस पे दकीकी निगाह आपको हो, इस इल्म के आप माहिर बन जाए, तो आपको पता चल जाएगा यहाँ पे हमको जबर पढ़ना है, जेर पढ़ना है, या आपको पेश पढ़ना है, या हाकिम पढ़ना है, या क्या पढ़ना है, आपको पता चलेगा। तभी एक एक कायदा आपको बताएगा, फला कायदा के तहत यहाँ पे जबर पढ़ो, फला कायदा के तहत पेश पढ़ो, फला कायदा के तहत ताकीद पढ़ो, इस तरह के आपको बताएगा, आप उसको अमल करना पड़ेगा बस। और सही माना और मखारी सही माना को आप इखराज इस्तेमाल कर लेंगे, ठीक है। ये सिस्टम है, इल्म नहू का ये काम है, यही दिक्कत है। ये इसका मौजू क्या है, एक तो कलेमा है, एक कलाम है। कलाम का मतलब जो जुमला हो, जुमला जिसको हम कहते हैं, ठीक है, जिसमें कई अल्फाज मुरक्कब हो, उसको हम कहते हैं कलाम। उसी को इसके बाद बहस आगे आ रही है, आगे आएगी, मुरक्कब कहते एक बहस आएगी, उस पर लंबी एक बहस होगी कलाम पे, मतलब कुछ बुनियादी चीजें जो आपके लिए जरूरी चीजें हैं, वो उस पर बहस होगी, ठीक है। आगे चलते हैं। जिससे पहले आपने पढ़ा था चैप्टर 1, ये सिर्फ बुनियादी मालूमात है इल्म नहू के बारे में। अब तक आपने जो पढ़ा सिर्फ इल्म नहू के बारे में, चार चीजों को पढ़ा आपने कि इल्म नहू है क्या चीज, इस पे क्यों इसको पढ़ा जाता है, इसको अरबाबे इल्म उलमाए नहवी ने क्या तारीफ की है, इसका लुग़वी माना क्या है, इसका वाज़े कौन है, इसको गर्ज़गायत क्या, मौजू क्या है, ये बुनियादी चीज आपने पढ़ लिया। इसको क्या करना है, इसको आपको याद करना है, सही से याद रखना। ये सारी बात बहुत अहम है, बहुत अहम है, इल्म नहू के माहिर होने के लिए बहुत जरूरी चीज है कि भाई नहू पढ़ रहे, नहू का माना ही तुम्हें पता नहीं है, नहू का क्या माना होता है ये भी तो पता होना चाहिए। इस्तिलाह में किसको कहते हैं, इस पे किस पे बहस होती है, क्यों पढ़ते हैं, वजह क्या है। तो मैं उम्मीद रखता हूँ कि इतना तो आपको पता हो गया होगा बेगा सिर्फ मेरे लेक्चर सुनकर, इल्म नहू हम क्यों पढ़ते हैं, इतना जवाब तो आप बिला झिझक किसी को दे सकते हैं। तो कुछ चीजें ऐसी हैं जो आप मुझसे सुनो, वो बगैर याद किए आपको याद रह जाएगा। क्या है, जैसे आपको अगर कोई सवाल करे कि इल्म नहू क्यों पढ़ते हैं, तो मुझे उम्मीद है कि हर एक बच्चा यहाँ पे जो भी स्टूडेंट है सारे के सारे बता पाएंगे कि इल्म नहू हम क्यों पढ़ते हैं, क्यों क्यों पढ़ते हैं, वजह क्या है, किस काम का है, इतना बता देंगे आप लोग। क्योंकि मैं जिस तरह समझाया आपको बखूबी पता है इल्म नहू हम क्यों पढ़ते हैं। अब वही जबर जेर पेश और साकिन हम कब पढ़े कब ना पढ़े, पढ़े तो क्यों पढ़े, ना पढ़े तो क्यों ना पढ़े, और पढ़ने में क्या खराबी है, ना पढ़ने में क्या खराबी है, बस इतनी बात पता करना है, इसी वजह से नहीं पढ़ते हैं, ठीक। तो ये यहाँ तक बुनियादी बातें थी। अब चैप्टर 2 से देखिए, चैप्टर 2 से क्या बात है। चलिए, आप लोग घबराए मत, ये पीडीएफ सबको मिलेगी, आपको याद करके आना, मैं पीडीएफ सबको सेंड करूंगा, व्हाट्सएप में भी सेंड करूंगा, इस ऐप में भी रहेगा, मैं बाद में जिक्र करूंगा इस ऐप में कहाँ पे पीडीएफ आपको मिलेगा, ठीक है। अभी मैं पढ़ा देता हूँ आपको यहाँ पर, देखिए क्या कहते हैं कि चैप्टर 2, देखो चैप्टर 2 का मतलब ये किताब असल में इस किताब को मैंने अब तक शाये नहीं किया, तो उर्दू के बजाय, अरबी के बजाय हम इंग्लिश का थोड़ा सा पैटर्न का अपनाते हैं, क्योंकि मॉडर्नाइजेशन का आजकल दौर चल रहा है, तो इसमें होता है कि यहाँ का बच्चे को ज्यादा इस तरह याद रहता है। लेकिन ये किताब में जब छपवाऊंगा तो ये चैप्टर नाम नहीं रहेगा बल्कि दर्स ही रहेगा, क्योंकि जब किताब लिखने का जो उसूल है उर्दू में, ये उसूल के खिलाफ है, समझ रहे, चैप्टर नहीं कह सकते आप।
इंग्लिश नहीं कह सकते उर्दू में, लेकिन आपके आसानी के लिए मैंने चैप्टर का लफ्ज लेके आया, लेकिन जब छपेगी तो चैप्टर के नाम पर नहीं छपेगी, ठीक है, ये बात याद रखना। अभी मैंने सरसरी नजर से ये मैंने खुद लिखा है और नोट है, समझ लीजिए नोट है, किताब की शक्ल इख्तियार हो रही है, इंशाल्लाह हो जाएगी। किताब ही है, बस ये सारी चीज कुछ एडिट करके निकाल देना है, बस आसानी के लिए मैंने इस लफ्ज को इस्तेमाल किया, ठीक है, ये बात है, बाकी कुछ नहीं है। तो ये पहला चैप्टर जो था आपने नहू की जो तारीफ और गर्ज़-ओ-ग़ायत पढ़ ली है, अब पढ़ना आपको था लफ्ज की बात। इल्म नहू जो उलमाए नहवी है, जिस पैटर्न पे वो लोग किताब लिखते हैं, सेम उसी पैटर्न पे हमने भी लिखा है कि वो लोग भी सबसे पहले नहू से बहस करते हैं, इल्म नहू की तारीफ वगैरह सब बताते हैं, उसके बाद जो है वो लोग क्या करते हैं, लफ्ज की बात लाते हैं, हम भी लाए लफ्ज की बात, तो लफ्ज कहते किसको वगैरह, इस सिलसिले ये चीज भी पढ़ना जरूरी है, तभी बारीक दीन से आप वाकिफ हो जाओगे इल्म नहू से। क्या कहते हैं सुनिए, लफ्ज की बात, ऊपर में ये बात लिखते हैं, लफ्ज की बात, लफ्ज की बात है, आप देखिए क्या कहते हैं कि लफ्ज वो बोली है जो इंसान के मुंह से निकलती है। लफ्ज किसको कहते हैं कि लफ्ज वो बोली है जो इंसान के मुंह से निकलती है। लफ्ज की दो किस्में हैं, लफ्ज की कितनी किस्में हैं, दो किस्में हैं, मौजू यानी बामाना लफ्ज और मुहम्मल यानी बेमाना लफ्ज, जैसे जैसा कोई हर चीज। ठीक है, एक बात याद रखना, चाहता हूँ कोई कॉल कर रहा था, तो यहाँ पे एक बात याद रखिएगा। अच्छा क्या कर रहा था, ठीक है, मौजू यानी बामाना लफ्ज और मुहम्मल यानी बेमाना लफ्ज। तो इस चीज को समझने की जरूरत है कि इंसान जब भी मुंह से कुछ बोलता है, आप भी बोलते हैं, हम भी बोलते हैं, तो दो तरह के अल्फाज बोलते हैं, एक बेमाना लफ्ज, एक बामाना लफ्ज। तो यूं अगर उर्दू में उस चीज को हम आपको समझाए तो आसानी से आपके जहन में बात बैठ जाएगी। आपने सुना होगा अपने घर में या गांव में या किसी के जगह रोटी होती, एक लफ्ज सुना होंगे आप लोग। तो ये तो अल्फाज हमारे जबान से निकले, एक रोटी का लफ्ज, एक पोटी का लफ्ज। तो रोटी का तो कुछ माना है, क्या माना है कि रोटी इस तरह गोल होते हैं और जो है वो आटा से बनते हैं, खाने की चीज है, इंसान को भूख मिट जाती है इससे, है ना। आपने उसका जायका भी खाए हैं तो जायका भी पता है कि रोटी का जायका क्या है। तो ये बामाना लफ्ज है, इसको कहते हैं मौजू, इसको कहते हैं बामाना, मतलब आपके लफ्ज जो बोले किसी चीज तो उसकी दलालत हो रही है, तो वो क्या बामाना लफ्ज। और एक ऐसा लफ्ज बोल देना जो वो लफ्ज आवाज तो आ रही है, सुन भी रहा हूँ, लेकिन उस पर किसी पे दलालत हो नहीं रही है, जैसे रोटी ओटी। अच्छा ओटी, ओटी बोल के कोई जहन में कुछ चीज बनती है, नहीं बनती है, क्योंकि उसको वजूद ही नहीं। रोटी ओटी, ओटी कोई वजूद ही नहीं है आपकी। अब रोटी बोलूं तो आपके तुरंत जहन में एक शक्ल सूरत जो छप जाती है इस तरह गोल करके कि रोटी इस तरह होती है इंडिया में, ठीक है। और जो है क्या होते हैं इसको जायका ऐसा ऐसा होता है, आप खाए हैं तो आपको पता होगा, और इससे बनाया जाता है, ऐसे बनते वगैरह, एक इस तक छप जाती है, उससे आपका जहन कबूल कर लेता है रोटी इस तरह है। तो वो एक माना लफ्ज है कि आपके जहन कबूल करता है, आप खाए पिए हैं, समझ में आती है कि हाँ रोटी ऐसी होती है, उससे होता है, ये सारी। लेकिन ओटी का लफ्ज बोला तो कुछ समझ में नहीं आता है, भाई ओटी क्या चीज है, आपके जहन में उसका जो है रिफ्लेक्शन नहीं आता है। रिफ्लेक्शन का मतलब शैडो, मतलब आपका ये नहीं आता है, अक्स नहीं आता कि क्या चीज होनी चाहिए, उसका दलालत करने वाली कोई चीज नहीं है, तो वो बेमाना लफ्ज है। कैसा लफ्ज है कि मुंह से बोल रहा हूँ ना, रोटी वोटी, वोटी तो बोला आप सुने, लेकिन उसका माना ही नहीं है, बेमाना, फजूल, बेकार। तो इस वजह से कहते हैं कि अव्वलन लफ्ज की क्या है, दो किस्में है कि इंसान के मुंह से जो भी अल्फाज निकले दो हाल से खाली खाली नहीं, या तो वो बामाना होगा तो उसको मौजू कहेंगे हम नहू की इस्तिलाह में, या तो बेमाना होगा यानी फालतू होगा, बेकार होगा, जिसका कोई माना नहीं है, तो वो क्या होगा, जब जिसका कोई माना ना हो तो क्या होगा, बेमाना लफ्ज। उसको क्या कहते हैं, नहवी इस्तिलाह में उसको मुहम्मल कहते हैं। तो ये बात याद रखना कि मौजू बामाना लफ्ज को और मुहम्मल बेमाना लफ्ज को, दोनों की जो मैंने मिसाल दी वो चीज समझना। लेकिन मैंने यहाँ पे अरबी में मिसाल लिखा, क्या कहा, जैसे जसक, तो जसक एक अरबी लफ्ज है, ये मुहम्मल है, इसका कोई माना नहीं है। जसक का डिक्शनरी में अल मुजिद में चले जाए, अल मुजिद में जाओ, चाहे मिसबाह लुगात में जाओ, चाहे किसी भी लुगात में जाओ, कहीं भी चले जाओ, जसक का कोई माना नहीं मिलेगा, बल्कि ये बेमाना लफ्ज है। जिस तरह हम उर्दू में अगर ढूंढेंगे ओटी क्या माना, तो लाखों डिक्शनरी खोल दो, लाखों डिक्शनरी तलाश कर लो, ओटी का कोई माना ही नहीं मिलेगा।
और चाहे बड़े से बड़े अदीब हजरात की बारगाह में चले जाओ और कहो कि उर्दू दां जो है बड़े बड़े, उनके पास जाके कहो कि कोटि का मुझे माना बता दो, वो भी नहीं बता पाएगा। क्यों? उसका माना ही नहीं है, बेमाना लफ्ज तो कैसे बताएगा। तो इसी तरह जसक का लफ्ज है अरबी में बेमाना लफ्ज। तो अरबी पढ़ाना है, इस वजह से अरबी का मैंने यहाँ पे एग्जाम्पल दिया, मिसाल दिया। लेकिन उर्दू में भी आपको मैंने बता दिया। वजह क्या है? उर्दू में बताने का फायदा ये रहेगा, आपके जहन में बात बैठ जाएगी अच्छी तरह, आप भूलेंगे नहीं, अच्छी तरह बैठ जाएगी। आप दूसरी बार किसी को बता सकते हैं, या आप खुद ब खुद अपने ही तो देखा कर सकते हैं चीज को समझने के लिए। इस वजह से मैंने उर्दू में बता दिया, ठीक है। ये चीज है। तो आप उम्मीद करता हूँ इतनी बात आप समझ गए कि लफ्ज की दो किस्में हैं, एक बेमाना लफ्ज है, एक बामाना लफ्ज। इंसान जो भी मुंह से निकले वो हाल से खा ले, माना कुछ तो समझ में आएगा, या हाल तो बेकार कुछ नहीं समझ में आएगा। तो जो समझ में आए लहवी इस्तिलाह में उसको मौजू कहते हैं, जो ना समझ में आए उसको नाफी इस्तिलाह में मौजू कहते हैं। इतनी बात है। अब कहते हैं क्या, यहाँ से देखिए किस तरह से कहते हैं कि लफ्ज की दो किस्में हैं, मुफरद और मुरक्कब। क्या कहें कि अब जो माना समझ में आए, कोई इंसान कुछ बोला मैं समझ गया, तो उसके दो हाथ से खाली नहीं हो, क्या होगा? या तो वो मुफरद हो जाएगा या मुरक्कब हो जाएगा। मुफरद का मतलब एक लफ्ज होगा, मुरक्कब का मतलब चंद अल्फाज होगा। जैसे मैंने कहा कि एक लफ्ज मैंने कहा कि जैद, तो आपके जहन में समझ गए, आपके जहन में जैद का जो सर से लेकर पांव तक एक पिक्चर, एक सूरत छप गई। समझ लीजिए जैद आपका भाई है, तो आपका भाई की शक्ल सूरत है ना, वो काला है, गोरा है, उसकी बहुत खूबसूरत है, लंबाई में इतना है, इतना मोटा है, उसके आंख में कुछ इस तरह निशानात है, उसके रुखसार में कुछ निशानात है, कुछ ना कुछ है। तो अपने भाई का नाम अगर जैद हो तो उसका एक फोटो समझिए आपके जहन में छप जाता है जैद का नाम बोलने से। तो क्या होगा? मुफरद है। मुफरद लफ्ज से किसी चीज को आप समझ गए। लेकिन अगर मुरक्कब कहा कि जैद दहली गया, इसमें मुरक्कब है। कैसे कि जैद है, एक दहली का लफ्ज है, एक गया का लफ्ज है। ज़हबा जैदुन इला दहली, इसमें कई अल्फाज है, तीन तीन अल्फाज है, इससे मुरक्कब कह देंगे, मुरक्कब कह देंगे। या ऐसा कहा कि जैद मोटा है, तो जैद है एक मोटा है, एक है का लफ्ज है। जैदुन समीन मैंने कहा अरबी में, तो दो लफ्ज है ना, तो दो लफ्ज से भी कुछ बात समझ में आए कि जैद मोटापन है, जैद में मोटापन है, जैद मोटा है। तो उससे तो मुरक्कब लफ्ज है, लेकिन बात कुछ समझ में आती है, तो ये मुरक्कब हो गया। बात तो समझ में आई, लेकिन दो लफ्ज मिलके एक बात मुझे फायदा दिया, तो ये मुरक्कब हो जाएगा। लेकिन एक ही बात से कोई चीज समझ में आ जाए तो वो मुरक्कब मुफरद हो जाएगा। ये मैं अपने अंदाज से आपको सिर्फ बताया, नीचे उसकी हर एक की तारीफ आ रही है। देखिए क्या कहते हैं, ये सिर्फ आपको बताया मैंने। ये देखो मुफरद की तारीफ है, यहाँ से क्या कहते हैं सुनिए। कहते हैं कि मुफरद वो लफ्ज है जो अकेला हो और उससे कोई माना समझ में आए, मतलब जो एक सिंपल लफ्ज हो, तनहा लफ्ज होना चाहिए, और उससे कुछ माना भी समझ में आना चाहिए, जैसे मैंने जैद कहा था। उसे कलेमा भी कहते हैं। तो मुफरद का दूसरा नाम क्या है? कलेमा है। यहाँ पे आपने कलेमा का लफ्ज पढ़ा था, तो कलेमा क्या है? कलेमा मुफरद एक ही चीज है, एक बात याद रखना। मतलब जब कलेमा बोला जाए तो मुफरद भी बोला, एक वही मुफरद है, जब मुफरद बोला जाए तो उसे कलेमा भी समझा जाए, एक ही चीज है। आप यूं समझिए कि आपका दो नाम हो सकता है, आपका नाम जैद भी है और आपका नाम नवाब भी है। घर में बुलाते हैं बहुत सारे लोग अपने प्यारे से, अपने अपने दादू वगैरह बुलाते हैं कि नवाब आ जाओ। तो अब जो है नवाब भी आपका नाम है, अब जैद भी नाम है। तो आपको नवाब बोल के अगर कोई पुकारा तब भी आप जाओगे, जैद बोल के कोई पुकार रहा है तब भी जाओगे। इसी तरह मुफरद और कलेमा दोनों चीज का नाम एक ही, नाम अलग दो है, लेकिन सेम चीज एक ही है, मतलब एक लफ्ज को बताएगा। तो जब भी मुफरद का लफ्ज बोला जाए तो कलेमा समझ लें, जब कलेमा का लफ्ज बोला जाए मुफरद समझ लें, कोई भी डिफरेंस नहीं है, तो एक है। कहते हैं क्या? और कलेमा की तीन किस्में है। कलेमा की तीन किस्में मतलब मुफरद की तीन किस्में, जी यहाँ पे मुफरद निकला ना, कलेमा मुफरद एक ही चीज है। इसिम फेल हर्फ अब निकल गया कि कलेमा का हम कितने किस्म निकली? तीन किस्म निकल गए। इसिम फेल हर्फ कलेमा की तीन किस्में, यानी मुफरद की तीन किस्में, यानी लफ्ज मुफरद की। यानी सबसे पहले लफ्ज हुआ, फिर जो है लफ्ज मौजू होगा तो दो किस्म हो गया, एक किस्म मुफरद हो जाएगा, और मुफरद फिर हो जाएगा तो तीन किस्म हो जाएगा, यानी कलेमा इसिम फेल हर्फ। अब यहाँ से पढ़ना है कि इसिम किसको कहते हैं, अलामत इसिम कितने हैं। फिर पढ़ेंगे हर्फ कितने हैं, हर्फ फेल किसको कहते हैं, अलामत फेल कितने हैं। ये सारी मेन चीज होती है। अब मेजर मेजर चीज आपको याद करने की जरूरत है, बहुत अहम चीज होती है सारी। यहाँ पे आप इस्म की तारीफ पढ़ लेंगे, भाई इस्म कहते किसको है, किसकी किस्म है? मुफरद की किस्म, यानी कलेमा की किस्म, इसकी तारीफ पढ़ लेंगे। क्या कहते हैं? जैसे इस्म, यहाँ पे देखिए कहते हैं
کہ اسم وہ کلمہ ہے جس سے کوئی معنی سمجھ میں آئے اور اس کے ساتھ زمانوں میں یعنی ماضی حال مستقبل میں سے کوئی علامت کوئی زمانہ نہ ہو، ان میں کوئی ایک زمانہ بھی نہ ہو، جو زمانہ سے خالی ہو اس کو کہتے ہیں اسم۔ مختصر لفظوں میں کیا کہا جائے، جو خود اپنا معنی بتا پائے اور کوئی زمانہ جو زمانہ سے خالی ہو وہی ہے اسم۔ یہ جو تعریف ہے لمبی چوڑی ہے، جامع اور معنی اس کو یاد رکھنا، مختصر کیا کرنا ہے، اسم جو خود معنی بتا پائے اور زمانہ سے خالی ہو، بس اتنا بتانا کافی ہے۔ جیسے الماء پانی ہے، الماء مطلب الماء عربی لفظ ہے، تو اس کا مطلب پانی ہوتا ہے، تو پانی ہی سمجھیے آپ، پانی ہے، یہ زمانہ سے ہے، نہ زمانہ ماضی میں ہے، نہ حال میں ہے، نہ مستقبل میں، کسی میں نہیں، بلکہ پانی کا لفظ جو ہے زمانہ پہ دلالت نہیں کر رہا، تو یہ ہو گیا اسم، یہ ہو گیا کیا اسم ہو گیا۔ ٹھیک، اسی طرح دوسری مثال ہے کتب، کتابیں، کتاب کی جمع کتب، تو کتابیں، تو جب کتب بولا جائے کتابیں بولا جائے تو کوئی اس کا زمانہ ہی نہیں ہوتا ہے، نہ زمانہ حال سمجھ میں آتا ہے، نہ ماضی نہ مستقبل، کچھ نہیں، زمانے سے خالی یہ لفظ، تو یہ ہو جائے گا یہ ہو جائے گا اسے۔ اب یہاں سے آپ کی ایک بات ہے اہم، یہاں پہ کہتے ہیں کہ علامت اسم، علامت اسم کہتے ہیں کہ علامت اسم، اسم کی کل 12 علامتیں ہیں جن میں سے کسی ایک سے اس کی شناخت ہو جاتی ہے، یہ چیز سمجھ رہے ہیں۔ مطلب کیا ہوا کہ آپ کیسے سمجھو گے، عربی میں اتنا الفاظ ہے کہ یہ اسم ہے کہ فعل ہے کہ حرف ہے، کیسے سمجھو گے، کیا علامت ہونی چاہیے؟ جیسے آپ کو شناخت کرنے کا ایک طریقہ ہے، آپ کا نام ہے، آپ کے چہرے کا اسٹرکچر، آج کل تو ڈیجیٹل دنیا آ گئی ہے، آپ کا فنگر پرنٹ سے آپ کو پہچاننے کا طریقہ ترنت سمجھ جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ تو بہت بہت جو ہے بہترین چیز ہے کہ انسان کو پہچاننے کے طریقے، انسان اگر اس کی شکل و صورت بدل بھی دے، وہ مطلب آرٹیفیشل کی وجہ سے، سرجری کی وجہ سے، سرجری کے ذریعے، پھر بھی اس وہ بھاگ نہیں سکتا، کیونکہ اس کا جو یہ ہے نا، فنگر میں کبھی تبدیل نہیں کر سکتا وہ انسان، تو بھاگ نہیں سکتا وہ، تو یہ ایک پہچان ہوتی ہے۔ اسی طرح اسم کیسے پہچان ہوگا عربی الفاظ میں، عربی لفظ ہے تو وہ اسم ہے یا فعل ہے یا حرف ہے، اسے کچھ کہہ رہے ہیں کیا؟ ابھی کچھ نہیں کہیے، بنے رہے بنے رہیے، نکلیے مت، کچھ بات نہیں آپ لوگوں سے، ٹھیک ہے، پہلا دن ہے، پڑھ لیجیے، بنے رہیے، کچھ آپ لوگوں سے بات بھی ہے کہ پہلا دن ہے، کچھ بات کو بھی میں نے کہا تھا، تو چلیے آج یہیں تک رہے، انشاءاللہ کل پڑھاتے ہیں، کیونکہ ٹائم کم ہے، کچھ بات کر لیں آپ، پھر آپ کو بھی بات کریں گے، ٹھیک ہے۔ آپ کا ٹائم تو وہی ہے 10:30 تک ہے، اس سے بھی زیادہ پڑھائیں گے، ایسی بات نہیں کہ وہی تک محدود، اس سے بھی زیادہ پڑھائیں گے، ایک ایک دن میں 2 سے 3 کتابیں پڑھائی ہوگی، آج صرف ایک ہی کتاب ہوگی، یہی کتاب، کیوں؟ تو آج پہلا دن ہے، آپ لوگ انڈرسٹینڈنگ ہے، آپ کو کوئی بات بولنے کی ہے، آپ کو بھی بولنے کی ہے، چلو اس کو میں آف کر دیتا ہوں ریکارڈ میں